हेलो एवरीवन, नमस्ते, सत श्री अकाल, अस्सलाम वालेकुम जनाब। कैसे हो आप सब? आई होप सो आप सभी के सभी बहुत अच्छे होंगे गाइस। आज की जो वीडियो होने वाली है, सब्र की आखिरी हद, मौलाना तारिक जमील जी की वीडियो है। तो वीडियो देखेंगे हम लास्ट तक की कैसी सबसे पहले वीडियो है, क्या आप है, ये बताएं कि बताएं किस किस में आप में से सबसे ज़्यादा पेशेंस है और किस में नहीं, क्योंकि मुझे ये जानना है कि आप में से कौन से ऐसे कितने लोग हैं जिनमें पेशेंस है। भर भर के पेशेंस है। मेरे में तो बिल्कुल भी नहीं है, हालांकि नेहा में है लगभग, पर मेरे में बिल्कुल भी नहीं है। तो आप बताना और ऑनेस्ट अपना आंसर देना प्लीज। हाँ। मैं वेट करूंगी आपके आंसर का, कमेंट का बताना। करें प्ले। हाँ जी। ओरिजिनल वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रहे हैं, वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना। सब करते हैं प्ले। आह न कर लबों को सी, इश्क है दिल लगी नहीं, सीने पे तीर खाए जा, आगे एक कदम बढ़ाए जा, यानी जबान हाल से कह दे कि हाँ सताए जा। वो ये करता है, वो ये करती है, उसे ये नहीं आता, उसे ये नहीं आता, उसे वो यूं सुनाती है, वो यूं सुनाता है, वो यूं करती है, वो यूं करता है। ये आज के अखलाक हैं। कोई आंख ऐसी नहीं है जो खूबियां ढूंढे, जिस आंख को देखो उसमें दूरबीनें फिट हैं ऐप पकड़ने के लिए। काश कोई आंख होती जो खूबियां देखती, कोई जबान होती जो खूबियां बोलती। हाय हाय, अल्लाह दर्जे बुलंद करे सईद अहमद खान रहमतुल्लाह अलैह। मौलाना सईद अहमद खान, एक शख्स मेरी जिंदगी में आया, ये सारा मजमून मैं उसकी सोहबत से समझा हूं, किताबों से नहीं समझा। मुझे किताबें जबानी याद थी, मैं किताबों का हाफिज था, लेकिन अल्लाह की कसम मैं मजमून किताबों से नहीं समझा। ये मैं उस बंदे की सोहबत से समझा कि अखलाक सीखने पड़ते हैं। अखलाक सीखने की चीज है, ये पढ़ने से नहीं आते, ये पढ़ाने से नहीं आते। मुमकिन है बुखारी पढ़ाने वाला बदअखलाकी के इंतहा पर हो, बुखारी पढ़ने वाला बदअखलाकी के इंतहा पर हो, कि ये चीज पढ़ने से नहीं आती, सीखने से आती है। पढ़ा, किताबें जबानी याद की, चटाइयों के साथ सिल के बैठ के पढ़ा, नहीं समझ में आए, एक हस्ती को देखा, एक अखलाक वाले को देखा, उसके साथ चंद सुबहें गुजरी, चंद शामें गुजरी, जो मेरी जिंदगी का सबसे कीमती असासा है। तो फिर मुझे पता चला कि अखलाक किसे कहते हैं, और अखलाक भी सीखने की चीज है, और अखलाक ही इंसानियत का नाम है। बदअखलाकी है तो इंसानियत नाम की शय कोई नहीं। मेरे रब को ज्यादा तस्बीहात की जरूरत नहीं है, यूं मिंबर पे बैठ के लंबी तकरीरों की मेरे रब को ज्यादा जरूरत नहीं है। बिछ जाओ, पिट जाओ, मिट जाओ, लुट जाओ, और अल्लाह के दरबार में ऊंचा मकाम पालो। लोगों की सहना सीख लो, लोगों के जख्म सहना सीख लो, लोगों की लगाए हुए निश्तर, लोगों के लगाए हुए जख्म छोड़ दो रिसने के लिए, छोड़ दो घाव बनने के लिए, छोड़ दो उन्हें गहरा होने के लिए। ये जितने गहरे होंगे उतना तुम अल्लाह को महबूब नजर आओगे। तू बचा बचा के ना रख इसे, तेरा आईना है वो आईना कि शिकस्ता हो तो अजीज तर है निगाह है आईना साज में। इसे टूटने दो, इसे टूटने दो। तोड़ने वालों को कह दो आ जाओ इधर आ सितमगर, हुनर आजमाए तो तीर आजमा, हम जिगर आजमाए। लोगों को बोलने दो, औरतों को बोलने दो, तुम सुनती जाओ और सहती जाओ और पीती जाओ और उफ ना करो और आह ना करो। तुम वक्त की राबिया बसरी होगी, तुम वक्त के जुनैद बगदादी होगे। बड़े बड़े मुजाहिदों वाले और बड़े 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 इबादत वाले, बड़े बड़े इबादत के कुतुब मीनार, अल्लाह की कसम तुम्हारी गर्द नहीं छू सकते, तुम्हारी गर्द को नहीं पा सकते। तुम्हें पहुंचना तो कहां है, तुम्हारी गर्द को भी नहीं पहुंच सकते हैं। अगर तुम अपने अखलाक काबू कर लो, अपनी जबान पे काबू कर लो, लोगों की दिल आजारी पे चुप रहना सीख लो, लोगों की तकलीफ पर चुप रहना सीख लो, और लोगों की बदतमीजी पर चुप रहना सीख लो, और बुरे से अच्छा बनना सीख लो,
برے کے سامنے مسکرانا سیکھ لو, تانے سن کر بھی مسکرانا سیکھ لو, تو تمہیں زیادہ نفلوں کی ضرورت نہیں پڑے گی, تمہیں لمبی لمبی تہجد کی ضرورت نہیں پڑے گی. تم وہاں پہنچو گے جہاں کوئی نہ پہنچ سکے گا, تم ادھر جاؤ گے جہاں کوئی نہ جا سکے گا, تمہارے مقامات کو کوئی پا نہ سکے گا آخرت میں, نہ دنیا میں نہ آخرت میں. اپنے اخلاق بناؤ, اپنی آخرت کو بنانا ہے تو اس نفس کو پاکیزہ کرو. یہ نفس پاک ہوتا ہے دو باتوں سے, ایک عبادات سے, ایک اچھے اخلاق سے, اور یہ غلیظ ہوتا ہے, ناپاک ہوتا ہے عبادات کو چھوڑنے سے اور بد اخلاقی کا شکار ہونے سے. بد اخلاقی سب سے بڑی غلاظت اور کبیرہ گناہ سب سے بڑی غلاظت ہے, اور عبادات سب سے بڑی خوراک ہے, سب سے بڑی پاکیزگی ہے. اچھے اخلاق سب سے بڑی خوراک ہے, سب سے بڑی پاکیزگی ہے. گناہوں کا چھوڑ دینا سب سے بڑی طہارت ہے. یہ کرو گے اللہ تمہیں چمکائے گا, تمہاری دنیا بھی بنائے گا, تمہاری آخرت بھی بنائے گا. یہ اخلاق سیکھنے پڑتے ہیں, عبادات کو سیکھنا پڑتا ہے. اللہ کے راستے میں جاؤ, اللہ کے راستے میں پھرو, اور اپنے اخلاق بھی بناؤ, اپنا ایمان بھی بناؤ, اپنے کردار کو بھی بناؤ, اور مرتے دم تک یہ محنت کرتے رہو, کرتے رہو, کرتے رہو. کرتے کرتے موت آ گئی تو جو ادھورا پن ہے اللہ دور کر دے گا, جو ادھورا پن ہے اللہ دور کر دے گا. اور کوشش کرو 24 گھنٹے کی زندگی میں اس زبان پہ خیر کے سوا کچھ نہ نکلے. تم بے شک فرض نماز پڑھو, تسبیحات مسنون نہ پڑھو, تو لمبے ذکر نہ کرو, لمبے قرآن نہ پڑھو, لمبے نفل نہ پڑھو. میری ایک مان لو, یہ زبان پہ قابو پالو, اس زبان کو بند کرنا سیکھ لو. دیدی آپ جیسی ہیلدی اسکن کے لیے کیا کروں میں؟ یہ دیکھو نا, پہلا پمپل. ہاں دیدی دیکھو نا. اسے ہونٹوں تلے, اسے دانتوں تلے دبانا سیکھ لو, یہ ہونٹوں کے در بند کرنا سیکھ لو. یہ مدرسے کے طلبہ نظر آ رہے ہیں, ان کو شیطان کوئی دعوت دے گا شراب پیو, ان کو کوئی شیطان دعوت دے گا کہ جوا کھیلو, ان کو دعوت دے گا غیبت کرو, ان کو دعوت دے گا فلاں کی برائی کرو, ان کو دعوت دے گا اس کے عیب ڈھونڈو اور اس کو چسکے لے لے کر بیان کرو. یہ اس گناہ کی مار دیتا ہے, اس میں ایسی مار دیتا ہے کہ نمازیں صاف ہو جاتی ہیں, عبادات صاف ہو جاتی ہیں, علم صاف ہو جاتا ہے, تبلیغ صاف ہو جاتی ہے. ہمارے استاد مولانا زار شاہ صاحب رحمت اللہ علیہ ہمیں فرمایا کرتے تھے, جب وہ کبھی غیبت کی نفرت بٹھاتے تو فرمایا کرتے تھے تم سب سے زیادہ کمائی کرنے والا طبقہ ہو طلبۃ العلم, لیکن ایک بول بول کر ساری کمائی پہ پانی پھیر دیتے ہو. تو میرے بھائیوں چاہے دین والے ہو, چاہے دنیا والے ہو, مدرسے والے ہو, کالج والے ہو, ایک عبادت کو بناؤ, ایک اپنے اخلاق کو بناؤ, تو اللہ تمہارے ساتھ ہے. دنیا بھی تمہاری ہے, آخرت بھی تمہاری ہے. اگر اللہ کو ساتھ نہ لیا اور اس نفس کو پاکیزہ نہ کیا تو یہ جہان بھی برباد ہے, اگلا بھی برباد ہے. اسے پاک کرنے کی نیت آج سے نیت کرو کہ اسے انشاءاللہ پاک کرنے کی کوشش کریں گے. تو نیت کرتے ہو سارے کہ اسے پاک رکھنا ہے. کبھی کوئی دھبا لگ جائے, لگتا رہے گا انسان جو ہے تو فوراً دھونے کی, جیسے کرتے پہ دھبا لگ جائے تو فوراً دھونے کی کوشش کرتے ہیں, اسے دھونے کی کوشش کرو. آنسوؤں کا پانی بس بڑے سے بڑے داغ کو دھونے کے لیے آنسوؤں کا پانی چاہیے, اور زیادہ پانی بھی نہیں چاہیے. ایک مکھی کے سر کے برابر تمہاری آنکھوں کے کٹوروں میں آنسو تیر گیا جو صرف تمہارے اندر کو تر کر گیا, باہر نہ نکل سکا. تمہاری آنکھ اتنی بخیل ثابت ہوئی کہ تمہیں آنسو کا ایک قطرہ نہ دے سکی, لیکن اتنا دے دیا کہ تمہارے کنارے بھیگ گئے. تو تمہارے بڑے بڑے داغ اللہ دھو کے صاف کپڑا تمہیں ہاتھ میں پکڑا دے گا, تو جب ہو جائے توبہ کرو, جب ہو جائے آنسوں سے صاف کرو. آنسو نہیں نکلتا تو آہوں سے صاف کرو. تمہاری آہیں بھی اسے صاف کر دیتی ہیں, تمہارے آنسو بھی اسے صاف کرتے ہی کرتے ہیں, تمہاری آہیں بھی اسے صاف کر دیں گی. تم کہتے ہو جی دل بڑا سخت ہے, آنسو نکلتا ہی نہیں, تو تم کچھ آہ ہی بھر دو اللہ کے آگے, تو وہ بھی تمہیں کہاں سے کہاں پہنچا دے گی. تو میرے بھائیوں اس کی نیت کرتے ہو نا, پچھلی پر توبہ کرو, پچھلی پر توبہ کرو, اگلی صحیح گزارنے کی نیت کرو. تو توبہ کی بھی نیت کرتے ہو تو کہو یا اللہ میری توبہ,
फिर कहो या अल्लाह मेरी तौबा, फिर सो ये थी वीडियो थी सब्र की आखिरी हद। और हमने मतलब इस अब बहुत यानी सारे की सारी वीडियोस में तारिक जमील जी के मुंह से ये बातें हमेशा सुनी हैं कि आप जो है अपने अखलाक अच्छे रखो, अपने अखलाक अच्छे रखो। सो वो रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। मतलब उन्होंने एक बात बहुत अच्छी से कही कि कोई आपको कुछ बोलता है तो आप उसको सुनो, है ना, सुनो को इग्नोर कर दो बिल्कुल, ना से कि कोई अपना मुंह बंद रखे, जीभ ना खोले अपनी, है ना। मतलब यही होती है जो बात को आगे बढ़ाती है। आपका मुंह, आपकी जीभ है जो बात को आगे बढ़ाएगी, ऐसी बात को वहाँ पे खत्म करेगी। अपनी तरफ से आप बेस्ट दो, अपनी तरफ से चुप रहो, ज़्यादा आगे ना बढ़ाओ चीज़ें, वो तो खुद सोल्व हो जाएगी और आपको भी सुकून मिलेगा ना। फालतू में ऐसे किसी को क्या बोलना या किसी का क्या सुनना। सो अपने काम से मतलब रखिए आप, बस यही सारी बात यही बताइए, है ना। पेशेंस की सब कुछ मिल जाएगा, बस पेशेंस होगी, हर एक चीज़ मिल जाएगी। बस ये कि अपने अल्लाह पे भरोसा रखो सारे के सारे, है ना। सो यही था। बाकी इस वीडियो में और वीडियो सजेस्ट करते रहे सो दैट हम रिएक्शन करते रहें। और बाकी फिलहाल इस वीडियो में गाइस, थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग द वीडियो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।